हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। दिलखराज सड़क हादसा, शौहर हलाक, बीवी कोमा में, बेटी की हालत तशवीशनाक। जिले रंगारेड्डी में रोनुमा दिलखराज सड़क हादसे में शौहर मौके पर ही हलाक हो गया, जबकि बीवी कोमा में चली गई और इस जोड़े की 4 साल बेटी की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। जरा के मुताबिक मौजा पोलापल्ली से ताल्लुक रखने वाला 35 साल भास्कर अपनी बीवी 30 साल रानी और 4 साल बेटी के साथ मोटरसाइकिल पर तुगड़ापल्ली से तोलापल्ली की सिमत जा रहा था। इस रास्ते से बैल बंडी गुजर रही थी। मोटरसाइकिल सवार बैल बंडी को ओवरटेक कर रहा था कि अचानक इनकी गाड़ी बंडी के चक्के में फंस गई, जिसके नतीजे में वो तीनों गिर पड़े, जिसके नतीजे में शौहर मौके पर ही हलाक हो गया। बीवी और बेटी को शदीद जख्मी हालत में इलाज के लिए शंकरपल्ली के प्राइवेट हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां खातून कोमा में बताई गई है। असेंबली के बजट इजलास का 16 मार्च से आगाज। रियासती काबीना ने तेलंगाना असेंबली के बजट इजलास की तवारीख को भी मंजूरी दी है। बजट इजलास 16 मार्च को शुरू होगा और 30 मार्च को इसका इख्तिताम अमल में आएगा। 16 मार्च को गवर्नर का खुतबा होगा, जबकि सालाना बजट 20 मार्च को पेश किया जाएगा। बजट का मुसव्वदा तैयार करने की ओहदेदारों को हिदायत दी गई है। 2 हफ्ते असेंबली का बजट इजलास जारी रहेगा। काबीना के फैसले से गवर्नर और स्पीकर को भी वाकिफ किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से यह ऐलान तो सामने आया है, लेकिन 19 मार्च को उगादी, 20 या 21 मार्च को ईद उल फितर आने वाली है। इसलिए असेंबली इजलास के आगाज के बाद बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के इजलास में त्योहारों की तवारीख को देखते हुए ही बजट की पेशकशी का दिन मुकर्रर किया जा सकता है। तेलंगाना काबीना का बड़ा फैसला, मुलाजिमीन के लिए 10 लाख इजाफी इमदाद, 17.7 लाख अफराद को डिजिटल हेल्थ कार्ड जारी। तेलंगाना हुकूमत ने मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए खुशखबरी सुनाई है। काबीना के इजलास में फैसला किया गया है कि अगर 60 साल से कम उम्र का कोई सरकारी मुलाजिम इंतकाल कर जाए तो मामूल के फवायद के अलावा इजाफी 10 लाख रुपए भी फराहम किए जाएंगे। इसके साथ ही रियासत भर के तकरीबन 17.7 लाख मुलाजिमीन और पेंशनर्स को डिजिटल हेल्थ एम्प्लॉय कार्ड जारी करने का फैसला किया गया है। इन कार्ड्स के जरिए 1998 बीमारियों का इलाज रियासत की 652 नामजद हॉस्पिटल्स में फराहम किया जाएगा। हुकूमत ने मुलाजिमीन की बुनियादी तनख्वाह से 1.5% रकम ट्रस्ट में जमा कराने का भी फैसला किया है, जिसके तहत मुलाजिमीन से तकरीबन 528 करोड़ रुपए ट्रस्ट अकाउंट में जमा होंगे। हुकूमत भी मसावी रकम ट्रस्ट में जमा कराएगी। इस ट्रस्ट का इंतजाम चीफ सेक्रेटरी और दीगर अराकीन की निगरानी में किया जाएगा। इलावाजी मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए नकद से पाक इलाज की स्कीम को भी काबीना ने मंजूरी दे दी है। वजीर पी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि रियासत के जिले और मंडल हेडक्वार्टर्स के हॉस्पिटल्स में बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए इक़दाम किए जाएंगे। रियासत भर में इंटर एग्जाम्स का आगाज, तलबा को इम्तिहानी मराकज़ में दाखिले के लिए 5 मिनट की रियायत। इंटरमीडिएट एग्जाम्स जिसका आगाज चहारशंबे से हो रहा है, जिसमें शिरकत करने वाले तलबा को इम्तिहानी मराकज़ में दाखिले के लिए 5 मिनट की रियायत दी जाएगी। एग्जाम सुबह 9 बजे से शुरू होंगे और तलबा को सुबह 9:05 तक मराकज़ के अंदर जाने की इजाज़त होगी। इस इक़दाम का मकसद ट्रैफिक या दीगर वजूहात की बिना पर ताखिर से पहुंचने वाले तलबा के तनाव और बेचैनी को कम करना है। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन के सेक्रेटरी एस कृष्णा आदित्य ने वाज़ेह किया है कि गुज़िश्ता साल की तरह इस बार भी 5 मिनट का इजाफी वक्त दिया जाएगा। तहम तलबा को मशवरा दिया गया है कि वो एग्जाम शुरू होने से कम 30 मिनट पहले मराकज़ पर पहुंच जाएं। रियासत भर में 25 फरवरी से 18 मार्च तक मुनक़िद होने वाले इन एग्जाम्स के लिए 9,97,075 तलबा ने रजिस्ट्रेशन कराया है, जिसमें फर्स्ट ईयर के लिए 4,89,126 और सेकेंड ईयर के लिए 5,07,949 तलबा शामिल है। एग्जाम्स के पुरअमन इनेकाद के लिए रियासत भर में 1,495 मराकज़ कायम किए गए हैं, जहाँ 28,500 निगरानकार, 1,495 चीफ सुपरिटेंडेंट्स और इतने ही महकमे जाती ओहदेदार तैनात होंगे। उम्मीदवारों को मशवरा दिया गया है कि वो अपने हॉल टिकट्स पर नाम, मीडियम और सब्जेक्ट्स की दुरुस्तगी की जांच कर लें और किसी भी गलती की सूरत में मुतल्लिक़ा कॉलेज के प्रिंसिपल से रब्ता करें। बोर्ड ने महकमा सेहत के इश्तराक से तलबा के ज़हनी तनाव, घबराहट और बेचैनी को दूर करने के लिए टेलीमांस के जरिए मुफ्त काउंसलिंग की सहूलत फराहम की है, जिसके लिए टोल फ्री नंबर 14416 पर रब्ता किया जा सकता है। तेलंगाना काबीना का हैदराबाद मेट्रो को L&T से तहवील में लेने का फैसला। तेलंगाना काबीना ने हैदराबाद मेट्रो रेल को L&T कंपनी से मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में लेने का फैसला किया है। रियासती हुकूमत पहले ही इस सिलसिले में ऐलान जारी कर चुकी है और तहवील के अमल की निगरानी के लिए वजारती ज़ैली कमेटी तश्कील दी है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का की क़यादत में कायम इस कमेटी में वज़रा उत्तम कुमार रेड्डी, श्रीधर बाबू और जोपल्ली कृष्णा राव शामिल हैं। गुज़िश्ता साल उसूली तौर पर तय पाने वाले मुआहदे के मुताबिक हुकूमत 2,000 करोड़ रुपये की इक्विटी एकमुश्त L&T को अदा करेगी, जबकि तकरीबन 13,000 करोड़ रुपए के कर्जे अपने जिम्मे लेगी। इसी मुफाहिमत के बाद तहवील का अमल शुरू किया गया था। मेट्रो के असासों और इनकी मालियत का जायजा IDBI कैपिटल के जरिए लिया जा रहा है, जबकि रेलगाड़ियों, पटरियों और सिग्नलिंग निज़ाम समेत तकनीकी पहलुओं का भी तफसीली जायजा जारी है। नए ग्रीनफील्ड हाईवे की तैयारियां तेज। हैदराबाद से गोवा का सफर अब सिर्फ 8 घंटों में मुमकिन होगा। हैदराबाद से गोवा जाने वाले सयाहों और मुसाफिरों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। अब इन दोनों शहरों के दरमियान तवील सफर का वक्त आधा रह जाएगा।
فی الحال سڑک کے ذریعے حیدرآباد سے گوا پہنچنے میں 15 سے 18 گھنٹے لگتے ہیں، لیکن مرکز کی جانب سے تعمیر کیے جانے والے نئے گرین فیلڈ ہائی وے کی تکمیل کے بعد یہ فاصلہ صرف 8 گھنٹوں میں طے کیا جا سکے گا۔ مرکزی حکومت نے بھارت مالا پروجنا کے تحت اس اہم پروجیکٹ کا آغاز کیا ہے، جس کا مقصد سفر کے وقت کو کم کرنا اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے۔ اس پروجیکٹ کے لیے اراضی کے حصول کا کام تیزی سے جاری ہے، جبکہ بیلگاوی اور رائچور کے درمیان اراضی کی خریداری مکمل ہو کر سول ورک بھی شروع ہو چکا ہے۔ یہ نیا ہائی وے پناجی بیلگاوی رائچور حیدرآباد کے راستے سے گزرے گا، جسے اکنامک 10 کوریڈور کا نام دیا گیا ہے۔ فی الحال مسافر پناجی، ہبلی، کوپل، رائچور اور محبوب نگر کے راستے سفر کرتے ہیں، لیکن یہ نیا متبادل راستہ سفر کو انتہائی آسان بنا دے گا۔ تقریباً 12,000 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار ہونے والے اس 4 لین ایکسس کنٹرولڈ روڈ کی بدولت تلنگانہ، کرناٹک اور گوا کے درمیان رابطہ مزید بہتر ہوگا۔ حکام کے مطابق حیدرآباد اور گوا کے درمیان موجودہ فاصلہ 700 کلومیٹر ہے، جو اس گرین فیلڈ ہائی وے کے بننے سے تقریباً 150 کلومیٹر کم ہو جائے گا۔ اس سے نہ صرف سیاحت کو فروغ ملے گا بلکہ مال برداری میں بھی تیزی آئے گی، جس سے اس خطے میں نئی صنعتوں کے قیام کی راہیں ہموار ہوں گی۔ آج RTC ملازمین کا چلو سیکریٹریٹ پروگرام، ورکرز کو پرامن احتجاج کا حق دینے پر زور۔ اپنے حقوق کے حصول اور مسائل کے حل کے لیے چلو سیکریٹریٹ پروگرام کی تیاریوں کے درمیان تلنگانہ RTC ملازمین نے ریاستی حکومت اور پولیس انتظامیہ سے انہیں نہ روکنے کی اپیل کی ہے۔ مختلف ڈپوؤں سے حیدرآباد پہنچنے کے پیش نظر جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ ورکرز کو پرامن احتجاج کا حق دیا جائے۔ تلنگانہ RTC JAC کے چیئرمین وینکنا نے بتایا کہ کانگریس حکومت نے انتخابی منشور میں RTC ملازمین سے جو وعدے کیے تھے، ان پر عمل درآمد کے مطالبے کے تحت 24 فروری کو چلو سیکریٹریٹ پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جدوجہد ادارے کے تحفظ، خودداری، روزگار، حقوق اور محنت کے مناسب معاوضے کے لیے ہے اور اسے گادھیائی طریقہ کار کے تحت پرامن انداز میں انجام دیا جائے گا۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ریاست کے مختلف علاقوں سے آنے والے RTC ملازمین کو کسی قسم کی رکاوٹ نہ ڈالی جائے اور انہیں حیدرآباد کے اندرا پارک پہنچنے سے نہ روکا جائے۔ وینکنا نے خبردار کیا ہے کہ اگر احتجاج کو روکنے کی کوشش کی گئی تو ریاست بھر میں بس خدمات معطل کر کے ڈیوٹی کے بائیکاٹ پر مجبور ہونا پڑ سکتا ہے۔ نئے چیف سیکریٹری تلنگانہ کے لیے سینئر عہدیداروں کے نام زیر غور۔ تلنگانہ حکومت کو نئے چیف سیکریٹری کی تلاش ہے، کیونکہ موجودہ چیف سیکریٹری کے رام کرشنا راؤ 31 مارچ کو سبکدوش ہو رہے ہیں۔ رام کرشنا راؤ کے جانشین کے انتخاب کے لیے حکومت نے مساعی شروع کر دی ہے اور توقع ہے کہ جاریہ مہینے کے اختتام تک حکومت اس سلسلے میں فیصلہ کرتے ہوئے مرکز کو نام کی سفارش کرے گی۔ ریاست میں 10 عہدیدار اسپیشل چیف سیکریٹری رتبے کے موجود ہیں۔ حکومت ان میں سے 3 یا 4 ناموں کو شارٹ لسٹ کرتے ہوئے مرکز کو روانہ کرے گی۔ ایڈمنسٹریشن میں بہتر تجربہ اور کارکردگی رکھنے والے عہدیداروں کے نام شارٹ لسٹ کیے جائیں گے۔ واضح ہے کہ رام کرشنا راؤ گزشتہ سال اگست میں وظیفے پر سبکدوش ہوئے تھے، تاہم حکومت نے میعاد میں 7 مہینے کی توسیع دی۔ رام کرشنا راؤ کو مزید توسیع دیے جانے کا امکان نہیں ہے۔ چیف منسٹر کے قریبی ذرائع کے مطابق بعض IAS عہدیداروں کی کارکردگی غیر اطمینان بخش ہے۔ بعض ضلع کلکٹرز کے عدم کارکردگی کے بارے میں وزراء نے چیف منسٹر سے شکایت کی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ نئے چیف سیکریٹری کے انتخاب کے علاوہ حکومت اہم محکمہ جات اور اضلاع کے کلکٹرز میں تبدیلی کر سکتی ہے۔ نوجوان لڑکیوں اور ان کے ماں باپ کو حیدرآباد پولیس کمشنر کا مشورہ۔ حیدرآباد میں شادی کے نام پر ہونے والے دھوکہ دہی کے بڑھتے ہوئے واقعات پر کمشنر پولیس VC سجنار IPS نے شہریوں کو خبردار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ نہ صرف محبت کے بہانے بلکہ والدین کی جانب سے طے شدہ شادیوں میں بھی کچھ دھوکہ باز خواتین کو مالی اور جذباتی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ابتدا میں روایتی انداز میں شادی کی ملاقاتیں اور منگنی کی تقریبات کروائی جاتی ہیں۔ اس کے بعد نوجوان کہتے ہیں کہ شادی طے پا گئی ہے اور اب کیا ہوگا جیسے جملوں کے ذریعے جذباتی دباؤ ڈالتے ہیں۔ بعد میں وہ اپنی اصل نیت ظاہر کرتے ہیں اور شادی کے لیے بھاری رقم کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اگر اضافی رقم نہ دی جائے تو شادی کو منسوخ کرنے کی دھمکی دیتے ہیں۔ چونکہ منگنی ہو چکی ہوتی ہے اور رشتہ داروں کو اطلاع دی جا چکی ہوتی ہے، اس لیے زیادہ تر لڑکیاں اور ان کے والدین شکایت درج کروانے سے ہچکچاتے ہیں۔ دھوکے باز اضافی رقم مانگتے ہیں اور دباؤ ڈال کر خوف زدہ کرتے ہیں۔ اگر لڑکیاں خاموش رہیں تو یہ ایک طویل اذیت کا سبب بن سکتا ہے، لہٰذا منگنی کے بعد بھی شادی کی رسمی تقریبات تک محتاط رہنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ شادی سے پہلے تنہا ملاقات یا جسمانی تعلقات کے لیے دباؤ ڈالنے والے افراد پر یقین نہ کریں۔ رقم کی مانگ یا بلیک میلنگ کے خلاف بلا خوف شکایت درج کروائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ حیدرآباد شی ٹیمز تمام معلومات مکمل طور پر رازدارانہ رکھتی ہے اور کسی بھی دھوکہ دہی یا دھمکی کے معاملے میں فوری رابطے کی ہدایت کی گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لڑکے کے رویے، دوستوں اور عادات اور اطوار کا جائزہ لیں۔ شادی سے پہلے تنہا ملاقات یا جسمانی تعلقات کے لیے دباؤ ڈالنا مشتبہ سمجھیں اور جرأت کے ساتھ انکار کریں۔ رقم کی مانگ یا بلیک میلنگ کے سامنے خوفزدہ نہ ہوں اور فوری طور پر شکایت درج کروائیں۔ شہری واٹس ایپ نمبر 9490616555 یا ڈائل 100 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ کمشنر نے زور دیا کہ شادی کی رسمی تقریبات تک محتاط رہنا ضروری ہے تاکہ نوجوان لڑکیاں خود کو محفوظ رکھ سکیں اور دھوکے بازوں کے چالاک حربوں سے بچ سکیں۔
तेलंगाना तहरीक में हिस्सा लेने वालों को प्लॉट पेंशन दी जाए, हाईकोर्ट की हिदायत। रियासत तेलंगाना के क़याम के लिए जिद्दोजहद करने वाले जहदकारों से मुतल्लिक़ अभय हस्तब स्कीम के निफाज पर रियासत हाईकोर्ट ने अहम अहकाम जारी किए हैं। अदालत ने हुकूमत को हिदायत दी है कि अहल तहरीक में हिस्सा लेने वालों को 250 मुरब्बा गज प्लॉट और इंतखाबी वादे के मुताबिक माहाना तकरीबन 25,000 रुपये पेंशन समेत दिगर फलाही फ़वाइद फराहम करने के लिए इक़दाम किए जाएँ। ये मामला जस्टिस बी विजय सेन रेड्डी की बेंच के सामने ज़ेर समाअत आया। दरख्वास्त गुजारों ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साल 2023 के इंतखाबात के दौरान किए गए वादे इख्तिदार में आने के बाद मुकम्मल तौर पर नाफिज नहीं किए गए। अदालत ने हुकूमत को 8 हफ्तों के अंदर अमली पेशरफ्त करते हुए अहल अफराद को प्लॉट्स और पेंशन की मंजूरी देने की हिदायत दी। साथ ही ये भी वाज़ेह करने को कहा कि अमल आवारी में ताख़िर क्यों हो रही है और अगर चंद अफराद को ही फ़वाइद दिए गए हैं तो इसके मियारात क्या हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इंतखाबात के दौरान अवाम से किए गए वादों पर अमल न होने से अवामी एतमाद मजरूह होता है। हाई कोर्ट के इन अहकामात को तहरीक तेलंगाना के जहदकारों के लिए बड़ी राहत करार दिया जा रहा है। मजलिस के नुमाइंदा वफ्द की वज़ीर और DGP से मुलाकात, बेखसूर नौजवानों की रिहाई का मुतालबा। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अरकान असम्बली के एक वफ्द ने तेलंगाना के वज़ीर बराए अखलाती बहबूद मोहम्मद अज़हरुद्दीन और पुलिस के डायरेक्टर जनरल शिवदे रेड्डी से मुलाकात की और बांसवाड़ा में पेश आए फ़िरक़ावाराना वाक़े के सिलसिले में एक तफसीली याददाश्त पेश की। वफ्द ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हालिया वाक़े के बाद इलाक़े में खौफ व हिरास की फ़िज़ा कायम है और कई ख़ानदान अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। अरकान असम्बली ने कहा कि पुलिस कार्रवाई के दौरान बास बेखसूर अखलाती नौजवानों को भी हिरासत में लिया गया है, इसलिए इन्हें फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए और मज़ीद गिरफ्तारियों का सिलसिला रोका जाए। वफ्द ने मुतासिरा दुकानदारों और ताजिरों के नुकसानात का फौरी सर्वे कराने और हुकूमत की जानिब से मुनासिब और फौरी मुआवजा जारी करने का मुतालबा किया। उनका कहना था कि कारोबार की बहाली और मुतासरीन की बाज़ाबादकारी के लिए खुसूसी पैकेज का ऐलान किया जाना चाहिए ताकि मुतासरा ख़ानदान दोबारा मामूल की ज़िंदगी की तरफ लौट सकें। अरकान ने वज़ीर और पुलिस सरबराह पर जोर दिया कि वाक़े की मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात को यकीनी बनाया जाए, इश्तिहार अंगेज़ी और तशद्दुद में मुलव्विस असल ज़िम्मेदारान की निशानदही करके इनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। साथ ही इलाक़े में इजाफी पुलिस बंदोबस्त, अमन कमेटियों के क़याम और समाजी हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए मौसर इक़दाम किए जाएँ ताकि मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम मुमकिन हो और आवाम का एतमाद बहाल हो सके। हैदराबाद में अचानक बारिश, तेलंगाना के कई अजला में बरसात का इम्कान। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही कल शहर हैदराबाद में हुई बारिश ने जहां राहत का सामान किया, वहीं छोटे ताजरीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हैदराबाद सिकंदराबाद के कई इलाकों में बारिश हुई, कई मुकामात पर धूप में बारिश हुई और बास मुकामात पर बूंदाबांदी हुई। बारिश की वजह से जहां आम शहरियों को राहत मिली, वहीं छोटे ताजरीन को काफ़ी परेशानी हुई। ठेला बंडी रानों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इफ्तार से पहले बारिश की वजह से इफ्तारी खरीदने के लिए घरों से बाहर निकलने वाले अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बास मुकामात पर सड़कों पर बारिश का पानी जमा हो जाने की इत्तलात हैं। दूसरी जानिब मिर्चल मलकाजगिरी जिले में भी मौसम अचानक बदल गया, तेज हवाओं के साथ बारिश हुई। महकमे मौसमियात के हुक्काम के मुताबिक जुनूब मगरबी खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव के असर की वजह से मौसम बदल गया है और बारिश हुई है। तेलंगाना में गरज चमक के साथ 2 दिन तक बारिश का इम्कान, हैदराबाद में बारिश का सिलसिला जारी। महकमे मौसमियात के मुताबिक रियासत में मंगल और चहारशंबे को मुख्तलिफ मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश होने का इम्कान है। पीर के रोज़ रियासत में अचानक मौसम तब्दील हो गया और दर्जा हरारत में इजाफे के बावजूद बारिश से शहरियों को राहत मिली। हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में पीर की रात देर गए बारिश का आगाज़ हुआ, जो मंगल की अलग सुबह तक जारी रहा, जिसकी वजह से मौसम खुशगवार हो गया। इससे कबल पीर की दोपहर से भी शहर के कई इलाकों में मुतदिल बारिश रिकॉर्ड की गई थी। महकमे मौसमियात ने पेशकाशी की है कि मंगल को आसमान अबर आलूद रहेगा और हल्की से मुतदिल बारिश गरज चमक के साथ आदिलाबाद, निर्मल, निजामाबाद, भद्दाद्री कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, सूर्यापेट, महबूबाबाद, वरंगल, हनमकुंडा, रंगारेड्डी, विकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक, कामारेड्डी, सिद्दीपेट, जंगम, मिर्चल मलकाजगिरी और यादाद्री भोंगिर अजला में कहीं कहीं हो सकती है। इन अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। दरियासना कामारेड्डी जिले के पटलम, कुमरम भीम जिले के आसिफाबाद और आदिलाबाद के बास इलाकों में हल्की बूंदाबांदी भी रिकॉर्ड की गई। अमेज़ॉन ने बेंगलुरु में एशिया का दूसरा सबसे बड़ा दफ्तर खोला, एक साथ 7,000 मुलाजिमीन काम करेंगे। अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी अमेज़ॉन ने पीर के रोज़ बेंगलुरु में एशिया का अपना दूसरा सबसे बड़ा दफ्तर खोलने का ऐलान किया है। कंपनी के मुताबिक ये 12 मंजिला कैंपस 11 लाख मुरब्बा फीट रकबे पर फैला हुआ है और यहाँ एक वक्त में 7,000 से ज़्यादा मुलाजिमीन काम कर सकेंगे। ये मुलाजिमीन भारत में ई-कॉमर्स, ऑपरेशंस, अदायगी के निज़ाम, टेक्नोलॉजी और फ़रोख्त कुनिंदगान की खिदमत से मुतल्लिक़ शोबों में खिदमत अंजाम देंगे। कर्नाटका के छोटे और दरमियानी दर्जे की सनतों और बुनियादी ढांचे की तरक्की की वज़ीर MB पाटिल ने इमारत का इफ्तिताह करते हुए कहा कि बेंगलुरु में अमेज़ॉन की मुसलसल सरमायाकारी आलमी टेक्नोलॉजी और इख्तिरा के मरकज़ के तौर पर भारत के बढ़ते हुए किरदार की अक्कासी करती है। उन्होंने कहा कि अमेज़ॉन जैसे बड़े कैंप्स आला मियार की मुलाजिमतें पैदा करते हैं, मुकामी माहौलियाती निज़ाम को मजबूत बनाते हैं और भारत की डिजिटल मईशत को सहारा देते हैं। हम ऐसे सरमायाकारी मनसूबों का खैर मकदम करते हैं जो तवील मुद्दती सलाहियत पैदा करें
اور ہماری افرادی قوت کے لیے مواقع فراہم کریں۔ نئے کیمپس کا افتتاح بھارت میں امیزون کی مسلسل سرمایہ کاری کا حصہ ہے۔ کمپنی اب تک بھارت میں 40 ارب امریکی ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری کر چکی ہے اور سال 2030 تک مزید 35 ارب ڈالر سرمایہ کاری کا عزم ظاہر کیا ہے۔ کمپنی کے مطابق یہ نیا دفتر کیمے گوڑا میں بین الاقوامی ہوائی اڈے سے تقریباً 15 کلومیٹر دور واقع ہے اور اسے اس انداز سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ٹیموں کے درمیان تعاون، لچک، سیکھنے کے مواقع اور فلاح اور بہبود کو فروغ مل سکے۔ اگنی پتھ اسکیم کے تحت فوجی بھرتی آن لائن رجسٹریشن کا آغاز۔ اگنی پتھ بھرتی اسکیم کے تحت نوجوانوں کی فوج میں شمولیت کے لیے آن لائن رجسٹریشن کا عمل 13 فروری 2026 سے شروع ہو چکا ہے، جو 1 اپریل 2026 تک جاری رہے گا۔ یہ بھرتی کا عمل آرمی ریکروٹنگ آفس بیلگاوی اور ہیڈ کوارٹر ریکروٹنگ زون بنگلورو کے اشتراک سے انجام دیا جا رہا ہے۔ بیلگاوی، بیدر، گلبرگہ، کوپل، رائچور اور یادگیر اضلاع سے تعلق رکھنے والے برت امیدواروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ انڈین فوج کی سرکاری ویب سائٹ www.joinindianarmy.nic.in پر جا کر آن لائن اندراج مکمل کریں۔ ہندوستانیوں کو ایران چھوڑنے کی ایڈوائزری۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ دونوں ممالک کے سربراہان سخت بیانات دے رہے ہیں اور ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے جنگ کبھی بھی شروع ہو سکتی ہے۔ امریکہ نے تو بڑی تعداد میں جنگی طیاروں کی تعیناتی بھی کر دی ہے، جس نے عالمی سطح پر تشویش پیدا کر دی ہے۔ تشویشناک حالات کے درمیان ہندوستان کی وزارت خارجہ نے 23 فروری کو ایک اہم ایڈوائزری جاری کی ہے۔ یہ ایڈوائزری ہندوستانی شہریوں کے لیے ہے۔ جاری کردہ ایڈوائزری میں حکومت ہند نے اپنے شہریوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ کسی بھی طریقے سے فوراً ایران چھوڑ دیں۔ اس سے پہلے وزارت خارجہ نے 14 جنوری کو بھی ایڈوائزری جاری کر کے سبھی شہریوں کو ایران چھوڑنے کا مشورہ دیا تھا، لیکن اب حالات مزید کشیدہ ہوتے نظر آ رہے ہیں، اس لیے اثر نو ایڈوائزری جاری کی گئی ہے۔ وزارت خارجہ نے ایڈوائزری میں ایران میں مقیم ہندوستانی شہریوں سے کہا ہے کہ وہ انتہائی احتیاط سے کام لیں، مظاہرے والے جگہوں پر جانے سے پرہیز کریں اور ہندوستانی سفارت خانے کے رابطے میں رہیں۔ وزارت خارجہ نے ایڈوائزری میں کچھ خاص گزارشات بھی کی ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے کہ شہری اپنے سفر اور امیگریشن سے متعلق دستاویزات مثلاً پاسپورٹ اور شناختی کارڈ وغیرہ اپنے ساتھ رکھیں۔ ہندوستانی شہریوں کو ہندوستانی سفارت خانے میں رجسٹریشن کرانے کا مشورہ بھی دیا گیا۔ وزارت نے کہا کہ ایران میں مقیم لوگوں کے اہل خانہ بھی سفارت خانے میں اپنے گھر والوں کے لیے رجسٹریشن کرا سکتے ہیں۔ سفارت خانے نے ایمرجنسی حالات کے لیے ہیلپ لائن نمبر بھی جاری کیے ہیں، جو اس طرح ہیں: 989128109115 989128109109 989128109102 989932179359۔ کیا 3 مارچ کو چاند خونی رنگ میں تبدیل ہو جائے گا؟ اگلے مہینے مارچ میں 2026 کے پہلے اور واحد مکمل چاند گرہن بلڈ مون کا نظارہ کیا جا سکے گا۔ اس دوران چاند سرخ رنگ اختیار کر لے گا۔ تفصیلات کے مطابق سال 2026 کا پہلا مکمل چاند گرہن 3 مارچ کو ہوگا، جسے عام طور پر بلڈ مون کہا جاتا ہے۔ ناسا کا کہنا ہے کہ اس دوران چاند کا پورا ڈسک تقریباً 12 منٹ کے لیے سرخ رنگ اختیار کر لے گا، جو دیکھنے والوں کے لیے ایک شاندار منظر پیش کرے گا۔ یہ 2026 کا پہلا بڑا فلکیاتی مظاہرہ ہوگا اور اسے بغیر کسی خاص آلات کے محفوظ طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ گرہن شمالی اور وسطی امریکہ، مشرقی ایشیا، آسٹریلیا اور پیسیفک کے کچھ علاقوں میں واضح نظر آئے گا، جبکہ وسطی ایشیا اور جنوبی امریکہ کے کئی حصے جزوی طور پر دیکھ سکیں گے۔ تاہم افریقہ اور یورپ میں یہ نظر نہیں آئے گا۔ یہ گرہن سال 2028 تک دوبارہ نہیں ہوگا اور صرف تقریباً 2% لوگوں کو زمین پر اس گرہن کو آغاز سے اختتام تک دیکھنے کا موقع ملے گا۔ ناسا کا کہنا ہے کہ مکمل چاند گرہن دیکھنے کے لیے آنکھوں کی حفاظت کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھنے والے صاف اور کھلے آسمان کی طرف جائیں اور ہائی پوائنٹ سے بہترین نظارہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ خیال رہے مکمل چاند گرہن اس وقت ہوتا ہے جب زمین سورج اور چاند کے درمیان آ جاتی ہے، جس سے زمین کا سایہ چاند پر پڑتا ہے۔ زمین کی فضا سے گزرتی ہوئی روشنی چاند تک پہنچتی ہے اور یہ عمل چاند کو گہرا سرخ یا نارنجی رنگ عطا کرتا ہے۔ امریکہ میں شدید برف باری، صورتحال سنگین، لوگ گھروں تک محدود، پروازیں منسوخ۔ امریکہ میں بڑے پیمانے پر برف باری ہو رہی ہے، اس کے ساتھ تیز ہوائیں بھی چل رہی ہیں۔ نیو یارک شہر سمیت شمال مشرقی امریکہ کی ریاستوں میں صورتحال سنگین ہے۔ سفری پابندیوں اور برفانی طوفان کی وارننگز کی وجہ سے لاکھوں افراد گھروں تک محدود ہو گئے ہیں۔ میری لینڈ سے لے کر مہینے تک برفانی طوفان کا انتباہ جاری کیا گیا ہے۔ پروازوں کی ٹریکنگ ویب سائٹ فلائٹ ویئر کے مطابق 5000 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے اور ہمارے اس YouTube چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے اس کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے تاکہ ایسی ہی تازہ ترین خبروں کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔